अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम टू स्पोर्ट्स रूम। मैं हूं आपका मेजबान नजीब उल हसनैन। पाकिस्तान और वेस्ट इंडीज के दरमियान सीरीज का तीसरा और आखिरी और फैसला कुन मैच आज खेला जाएगा। सीरीज 1-1 से बराबर है। मैच जो है पाकिस्तानी वक्त के एतबार से 6:30 बजे शुरू होगा। फॉर्मर फास्ट बॉलर अब्दुल रऊफ हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम रऊफ भाई, कैसे हैं आप? जी वालेकुम सलाम, बिल्कुल ठीक। रऊफ भाई, जो इस वक्त बात चल रही थी इस सीरीज से पहले कि कन्विंसिंग विक्ट्री होनी चाहिए पाकिस्तान की, एक 10वें नंबर की टीम से एक 4थे नंबर की टीम खेल रही है। उन्होंने जो मकसद था उनका वो तो उन्होंने पूरा कर लिया कि वो 10वें से 9वें पे आ गए, आप 4थे से 5वें पे चले गए और अब आप इस रैंकिंग को सीरीज जीत कर भी नहीं बदल सकते। तो ये सीरीज से हमें तो काफी नुकसान हुआ। जी बिल्कुल, और मेरा ख्याल है कि एक कंसिस्टेंट फेलियर है पाकिस्तान की जो मैनेजमेंट है, मैं उसी का कहूँगा, क्योंकि कोई कंसिस्टेंसी है नहीं है, ना कोई सिलेक्शन पॉलिसी है इनकी, ना कोई इनकी रिप्लेसमेंट प्लान है, ना कोई इनके पास बैकअप प्लान है। कुछ प्लेयर्स को इंडक्ट करते हैं, फिर बगैर वजह की उनको टीम में लाया जाता है, टेस्ट इंटरनेशनल कैप्स बांटी जाती हैं, फिर बगैर वजह की उनको निकाल के बाहर कर दिया जाता है, फिर ना कुछ बताया जाता है। और जब इस तरह इनकंसिस्टेंसी होगी, जब आपको नहीं पता कि माइक हैसन का क्या प्लान है, अजहर महमूद का क्या प्लान है, आकिब का क्या प्लान था, वहाब रियाज का क्या प्लान था, उससे पहले जैसन गिलेस्पी का क्या प्लान था, उससे पहले आपका जो गैरी क्रिस्टन या मिकी आर्थर थे, उनकी क्या प्लान है, तो फिर आपको इसी तरीके से आपकी जो सारी क्रिकेट है या पाकिस्तान की टीम है वो एक रोलिंग स्टोन की तरह पड़ी हुई नजर आएगी, जिसको जो दिल चाहेगा वो अपनी मर्जी से उसको ठोकरें मारता रहेगा और उसके रिजल्ट इंतहाई खौफनाक आ रहे हैं। क्योंकि आगे आप देखें कि जिस तरह पार्टीशन हो रही है, 2 स्टैंडर्ड्स कर रहे हैं वो टेस्ट क्रिकेट के, फिर आगे ओलंपिक्स में क्रिकेट को शामिल किया जा रहा है, उसमें भी एशिया से 2 टीमें पार्टिसिपेट करेंगी, वो भी थ्रेटनिंग है हमारी जो प्लेयर्स है उसमें भी। और फिर ओवरऑल हमारी जो रैंकिंग है टेस्ट के बाद T20 और फिर T20 के बाद ODI में थोड़ी सी मुस्तहकम थी नंबर 4 पे, उससे भी हम नीचे आना शुरू हो गए हैं। तो मेरा ख्याल है कि क्वेश्चन मार्क तो आता है आपके पूरे। अच्छा, थोड़ा सा बात करते हैं माइक हैसन के हवाले से, क्योंकि वी नो ही इज कॉलिंग द शॉट्स राइट नाउ, उनकी चल रही है। ये जो उनका न्यूजीलैंड वाला माइंडसेट है ना, आधा तीतर आधा बटेर वाले प्लेयर्स के ऑलराउंडर्स पे टीम बना ली जाए, तो वो तो मुझे लग रहा है उनको भी सही से इस्तेमाल नहीं कर रहे। अगर आप हुसैन तलत को खिला रहे हैं तो बॉल उनको देते नहीं, तो क्या वो एज बैट्समैन खेल रहे हैं? अगर आप नवाज को खिला रहे हैं तो उनकी बैटिंग इतनी काम की नहीं है, तो क्या नवाज एज अ बॉलर खेल रहे हैं? फिर आप ऐसी पिच पे सुफियान मुकीम को कैसे बिठा सकते हो? ये क्या चल रहा है? अबरार खेलेगा तो सुफियान नहीं खेलेगा, सुफियान खेलेगा तो अबरार नहीं खेलेगा। देखिए, इसकी बेसिक जो आपने रीजन बताई है माइक हैसन की, क्योंकि जो न्यूजीलैंड का स्ट्रक्चर था उसकी उनको समझ थी, वहां पे उन्होंने टाइम गुजारा हुआ था प्लेयर्स के साथ, नीचे इंफ्रास्ट्रक्चर पे, डोमेस्टिक पे, उनको उनकी फिंगरप्रिंट्स पे था, उनका सारा सिस्टम उनके सामने था कि किस तरीके से किस प्लेयर को इंडक्ट करना है, किससे क्या काम लेना है, कौन सा प्लेयर काउंटी में या नीचे ग्रेड क्रिकेट में परफॉर्म करता रहा, उसको किस तरीके से यूटिलाइज करना। अब यहाँ पर पाकिस्तान में उनको इतना ज्यादा एक्सपीरियंस दिया। मैं आपसे पूछता हूँ कि आप मुझे बताएं, 2017 के बाद जो चैंपियन ट्रॉफी पाकिस्तान ने जीती है, आज उसको 8 साल हो गए हैं, उसके बाद की मुझे जो प्लेयर्स को वापस लाया जाता है बार बार, इनकी परफॉर्मेंस मुझे बताएं कि नवाज की पिछले 8 साल की क्या परफॉर्मेंस है, शादाब खान की क्या परफॉर्मेंस थी, हसन अली की क्या परफॉर्मेंस थी, शाहीन अफरीदी या जो नसीम शाह, उनकी अभी करंट में पिछले 4 साल में क्या परफॉर्मेंस रही है, बाबर आजम की, रिजवान की, सलमान आगा की क्या परफॉर्मेंस है। तो जब तक ये चीजें जस्टिफाई नहीं करेंगे वो आप टीम नहीं बना सकते। फिर दूसरी जो खतरनाक चीज वो ये हो रही है कि आप बार बार चेंज कर रहे हैं। इससे पहले आकिब जावेद चेंजिंग करता रहा, उसने पाकिस्तान टीम को तजर्बागाह बना के रखा, फिर आपने फॉरेन कोचेस के हवाले उससे पहले किया, उन्होंने तजर्बागाह बनाया, फिर अजहर महमूद काफी अरसे से उससे पाकिस्तान टीम को तख्ता मश्क बनाया हुआ है। आप मुझे बताएं, जो साउथ अफ्रीका में पाकिस्तान की टीम थी उसमें नए लड़के थे, इरफान मिनाज था, मेहरान। जी, आपने बिल्कुल सही कह रहे हैं, बिला वजह में उनको हटाया, उनको चेंज किया, कोई सेंस नहीं बन रही थी। या ब्रेक से वापस आएंगे, डिस्कशन को यहीं से कंटिन्यू करेंगे, कहीं मत जाइएगा, विल बी राइट बैक। Glad to have you back once again to Sports Room। ब्रेक पे जाने से पहले बात हो रही थी रऊफ भाई से मैच के हवाले से। रऊफ भाई, ये बताइए कि ये जो कप्तानी का मसला है, क्योंकि हमने चैंपियंस ट्रॉफी में भी देखा कि कप्तानी बहुत खराब जा रही थी मोहम्मद रिजवान की, यहाँ भी उनसे ऐसी गलतियां हो रही हैं और खुद उनकी बैटिंग में भी जो प्रॉब्लम है, नंबर 4 की पोजीशन उनके लिए, क्या सोचते हैं इस बारे में?
دیکھیں میرا خیال ہے کہ انہوں نے جب شروع کیا تھا تو انہوں نے پی ایس ایل اور دوسرے ایونٹس میں کافی بہتر کیپٹنسی کی تھی، مگر اس کے بعد گریجولی جو ان کا جو ریکارڈ ہے کیپٹنسی کا وہ ڈاؤن فال کا شکار ہے اور نیچے سے نیچے آتا رہا، اور اس کی وجہ سے جو ان کا امپیکٹ آیا وہ ان کی بیٹنگ میں بھی آیا، کیونکہ ٹیکنیکلی جو رضوان ہے وہ کبھی بھی ٹیکنیکلی بہت ہی زیادہ اسٹرانگ بیٹسمین نہیں رہے، تو اب جیسے ہی تھوڑا سا ان کو بیٹ پہ جایا تو ان کو اس میں سے باہر نکلنا ان کے لیے بہت زیادہ مشکل ہو رہا ہے، کیونکہ اگر آپ ٹیکنیکلی بہت زیادہ اسٹرانگ ہوں تو بیٹ پیچ میں آپ دوبارہ فارم واپس حاصل کر سکتے ہیں، تھوڑا سا آپ فرسٹ کلاس میں پرفارم کریں یا ایک دو اچھی آپ کی اننگ آپ کی لگ جائیں تو آپ کی پرفارمنس گریجولی بہتر ہونا شروع ہو جاتی ہے، مگر اگر ایک اس طرح کا بیٹسمین جس کی ٹیکنیک پہ تھوڑا سا کوشچن مارک ہو تو اس کے لیے میرا خیال ہے کہ تھوڑا سا ڈیفینیٹ پرابلم۔ اچھا ہم بات کرتے ہیں ماڈرن ڈے کرکٹ کی رؤف بھائی، اس میں ذرا دیکھیے گا آپ کہ نوٹ کریں کہ اسٹرائک ریٹ اوور آل 86 کا ہے رضوان کا ون ڈے کرکٹ میں، اور آج ہی ہم T20 میچ دیکھ رہے ہیں، دوسرا T20 ہے ڈارون میں جاری ہے اس وقت آسٹریلیا اور ساؤتھ افریقہ کے بیچ میں، جس میں ابھی صرف 9 T20 میچ کھیلا ہوا بریوس جو ہے وہ 223 کے اسٹرائک ریٹ سے کھیل رہا ہے، وہ obviously that's a T20 گیم بٹ 125 رن بنائے ہیں اور کوئی 56 بالز پہ، تو آپ یہ دیکھیں کہ دنیا کس طرف جا رہی ہے، ہمارا جو اسٹرائک ریٹ ہے وہ 86 ہے، ہیری بروک ٹیسٹ ان سے تیز کھیلتا ہے، 2025 میں رضوان کا اسٹرائک ریٹ 71 کا ہے، پہلا ون ڈے جو رضوان نے کھیلا ہے اس میں 53 کی ہیں 69 بالوں پہ، 31 ڈاٹ بالز کھیلی ہیں 76 کا اسٹرائک ریٹ ہے، دوسرا ون ڈے جو رضوان نے کھیلا اس میں 38 بال پہ 16 رن کیے ہیں اور 29 ڈاٹ بالز کھیلی ہیں 42 کا اسٹرائک ریٹ ہے، تو یہ تو ان ایکسپٹیبل ہے نا؟ دیکھیں بیسیکلی اس میں ایشو یہ آ جاتا ہے کہ جب آپ بیوقوف بنائیں گے، آپ کے پلیئرز بھی، آپ کے آفیشلز بھی، آپ کی کوچنگ سٹاف بھی اور آپ کی مینجمنٹ بھی پوری قوم کو، تو پھر اس کا رزلٹ اس طرح آنا شروع ہو جائیں گے۔ یا آپ دیکھیں کہ یہ جو اسٹرائک ریٹ کا ایشو ہے یہ سالو آپ پاکستان ٹیم میں آ کر نہیں کرتے، پاکستان ٹیم ایک ایسی جگہ جہاں پر کسی بھی پلیئر کو اس کی پرفارمنس کی بیس پر سلیکٹ کیا جاتا ہے جو کہ 100% اس پہ پورا اترتا ہو، وہ ٹیکنیک وائز، اسکل وائز، اسٹرائک ریٹ وائز اور جو بھی اس کے جتنے بھی بیسک انگریڈینٹس ہیں ان کو وہ فلفل کرتا ہو تو وہ پاکستان ٹیم میں آنا چاہیے اور انٹرنیشنل پہ اس کو اتارنا چاہیے۔ اب یہاں پر ہو کیا رہا ہے، آپ دیکھیں کہ جو آپ کی ٹھیک کرنے کی جگہ ہے وہ انڈر 19 ہے، انڈر 16 ہے، آپ کا ڈومیسٹک کرکٹ ہے، آپ کی جو نیشنل اکیڈمی ہے وہ چیز ہوتی ہے۔ اب یہ میں ان کا جو آپ نے جن کنٹریز کے نام لیے میں ان کے جو بہت کلوزلی فالو کرتا ہوں، آسٹریلیا کا گریڈ سسٹم، انگلینڈ کا کاؤنٹی سسٹم، جو ساؤتھ افریقہ کا ہے، نیوزی لینڈ کا ہے یا باقی کنٹریز کا ہے، تو وہاں پر جو کام ہوتا ہے وہ رائٹ فرام دا گراس روٹ ہوتا ہے، وہاں پر اسکول سے، کالج سے، یونیورسٹی سے، پھر جو کلب ہے، پھر آپ کو فرسٹ کلاس اسٹرکچر ہے، اس سے پلیئر پر اس کے پروگرس آہستہ آہستہ اس کو کام کر کے اس کو نیشنل ٹیم تک لایا جاتا ہے۔ یہاں پہ کیا کرتے ہیں، پاکستان ٹیم میں پلیئر آ جاتا ہے، اس کا اسٹرائک ریٹ 70-80 ہوتا ہے، پھر یہ ایک اسٹرائکنگ کیمپ لگاتے ہیں، وہاں پہ ہم جو بیٹ سوئنگ سکھائیں گے۔ پاکستان ٹیم میں آنے کے بعد یہ 5-6 ایکس جو کرکٹرز ہوتے ہیں، بے روزگار ہوتے ہیں، جن کی کوئی ایجوکیشن نہیں ہوتی، جن کا کوئی ویژن نہیں ہوتا، ان کو اکیڈمی میں ہائر کرتے ہیں، بڑے بڑے پیسے ان کو دیتے ہیں، اور وہ بابر اعظم کو، رضوان کو، یہ جو آپ کا کیپٹن ہے سلمان آغا، اس کو وہ اسٹرائک، اس کو بیٹ سوئنگ کرنا سکھا رہے ہوتے ہیں، اور جو آپ جنہوں نے 100 وکٹیں لی ہوتی ہیں ان کو بال پکڑنا سکھا رہے ہوتے ہیں۔ تو جہاں میچورٹی کا یہ لیول ہوگا، جہاں پہ سینس کا یہ لیول ہوگا، تو وہاں پر پھر رزلٹ بھی اسی طرح کے آئیں گے۔ ٹھیک ہے، فائنل صرف مجھے اتنا سا بتا دیجئے آج کے میچ میں کیا دیکھ رہے ہیں؟ بس دیکھیں میرا خیال ہے کہ ایک ٹف ہوگا، کیونکہ اگر تو پاکستان لاسٹ میچ جیتا ہوتا تو پھر پاکستان کے پاس چانس تھا کہ پاکستان کوئی 1 سائیڈڈ سیریز جیت سکتا تھا، مگر اب کیونکہ ایک ٹف کنڈیشن میں آ گیا، 1-1 سے سیریز برابر ہے اور یہ ڈیسائسو میچ ہوگا تو اس میں پریشر ہوگا ڈیفینیٹ، ویسٹ انڈیز سے تو اتنا نہیں ہوگا، پاکستان سے زیادہ پریشر ہوگا کیونکہ 10ویں نمبر کی ٹیم کے خلاف۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ عبدالرؤف ہمارے ساتھ تھے آج، بس اتنا ہی، دیجیے اپنے میزبان نجیب الحسنین کو اجازت، اپنا بہت خیال رکھیے، اللہ حافظ۔